जल्दी हो जाता है। अब आपके पास एक हाथ रह जाता है। अब या तो इतनी टेक्नोलॉजी है कि एक हाथ से बहुत सारे काम कर सकते हैं, लेकिन फैसल साहब के बाद मुझे बड़ी उम्मीद है कुछ ना कुछ जल्दी हो जाएगा। अच्छा, मैं अर्ज कर रहा था जी कि हमारे पास जो मेहमान तशरीफ लाए थे, तो उसके अंदर हमारे पास सबसे पहले साद अजीज साहब थे। मैं सिर्फ एक छोटा सा रिकैप कर रहा हूँ। जो MD हैं उर्दू अकेडमी सिंध के, उन्होंने बात की ट्रांसफॉर्मेशन इन बुक्स एंड करिकुलम। अलीम कुरैशी साहब तशरीफ लाए थे, चेयरमैन हैं फेडरेशन ऑफ स्कूल्स, करंट स्टेटस ऑफ एजुकेशन पाकिस्तान, उनका सब्जेक्ट ऑफ डिस्कशन था। अली पंजवानी साहब तशरीफ लाए थे, उन्होंने फाउंडर रेहान स्कूल सिस्टम पे बात की। बड़ी मुबल्लिग उनकी बातें थी और खुशी हुई हमको सुन के कि इतने सारे काम हमारे स्कूलों में और शहरों में हो रहे हैं। उसके बाद जी हमारे पास तशरीफ लाए थे फैसल शेख साहब, ये बीहाई कंसल्टेंट्स के MD हैं, और इन्होंने बात की जी ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन इन स्ट्रीम, और उन्होंने ये सारी बातें बताई कि टेक्नोलॉजी में हमारा दखल कितना है। साद अजीज साहब ने 3 बड़ी अहम बातें बताई। पहले तो उन्होंने बताया कि ये करिकुलम की कहाँ से हमारा शुरू हुआ ये, और पहले क्या था, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता क्या डेवलप होना शुरू हुआ। तो उन्होंने बात की जी करिकुलम पे, उन्होंने बात की टेक्नोलॉजी पर, और उनके सबसे ज़्यादा जो अहम मौजू था वो कोविड-19 था। तो उन्होंने बताने की कोशिश की कि करिकुलम डेवलपमेंट पाकिस्तान बनने से पहले और पाकिस्तान बनने के बाद क्या उसमें इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई या कितनी उसमें एवोल्यूशन निकल आई। अब मेरे ज़ाती ख्याल को आप छोड़ दीजिए और अपने ज़ाती ख्याल को भी अगर आप परे रख दें, हम सिर्फ साद अजीज साहब की बात कर रहे हैं, क्योंकि अब बहुत सारे सवालात आपके ज़मानों में पैदा हो चुके हैं और मुसलसिल वो गुदगुदी कर रहे हैं आपके दिमाग में। तो उन्होंने बताया कि जी पहले हमारे पास, अभी भी बिल्कुल सही कहा कि जी क्लर्क्स और डिप्टी कमिश्नर मजिस्ट्रेट्स हमको चाहिए थे, वो अभी भी ऐसे ही हमको वही करिकुलम चाहिए, उसी पे काम कर रहे हैं। थोड़ा बहुत आगे पीछे हम कर लेते हैं, लेकिन चलता वही रहता है। टेक्नोलॉजी पर उन्होंने हमको ये बताया, कि किस तरह टेक्नोलॉजी हमारे काम आ रही है स्कूल्स में और स्कूल के साथ साथ करिकुलम। उसके बाद कोविड-19 की जो बात थी, उन्होंने उसको बड़ा एक पॉजिटिव, एक मुस्बत अल्लाह ताला की तरफ से कहर बताया कि उसमें बहुत सारी बातें हमें सीखनी पड़ी या सीखनी पड़ गई। तो अल्लाह ताला ऐसे ही करते कि जब किसी को हिम्मत देनी होती है, ताकत देनी होती है, तो अल्लाह ताला उसको किसी मुश्किल में मुब्तला करता है, ताकि वो मुश्किलात में कैसे सरवाइव करता है, क्या अपनी ईमानी कुव्वत को भूल जाता है या फिर छोटे मोटे मदद और छोटे छोटे तिनकों के पीछे चलता रहता है। तो उसमें बड़ी बात ये हुई कि जो हमारे मिजाज में तब्दीली भी आई कोविड-19 के बाद। बहुत सारे ऐसे थे जी, बहुत सारे ऐसे हमारे पास चीज़ें थी जो हम कोविड-19 में सीख पाए। अच्छा, वो कोविड-19 से पहले ही अमेरिका और यूरोप में बहुत सी चीज़ें राइज थी। मिसाल के तौर पर घर से काम करने की, तो घर से काम पहले भी करते थे, घर से काम अभी भी करते हैं। सालों साल लोगों ने घर से काम किया, ऐसे भी गुजरा कि उन्होंने पूरे साल घर से पढ़ाई की। लेकिन खास बात क्या है अमेरिका, यूरोप और हमारी, कि हर एक के पास अपना गैजेट है। शहर में जो लाइब्रेरी है, म्यूनिसिपल लाइब्रेरी है, स्टेट लाइब्रेरीज हैं, उन सब के पास कंप्यूटर्स हैं। 50 कंप्यूटर्स मैंने देखे लगे होते हैं, वो सारा सोलर सिस्टम पे काम कर रहे हैं। आपका छाँव होती रहती है, धूप होती रहती है, मुसलसल आप खुशी से काम कर रहे होते हैं और उसके साथ साथ वो पढ़ भी रहे होते हैं, अपनी क्लास भी अटेंड कर रहे होते हैं। ये हमारे यहाँ मसला था कि अगर एक मोबाइल फ़ोन है तो अब्बा को भी चाहिए, तो बेटे को भी चाहिए, बेटी की भी क्लास है। तो ये तमाम हमने इन सारी बातों पर गुजरे हैं, इन सारी बातों से, और यकीनन ये तजुर्बे में आई होगी हमारे ख़ास तौर पे जो टेक्नोलॉजिकल टीचर्स हैं, टेक्नोलॉजिकल लीडर्स हैं, उनके जहनों में ज़रूर होगी कि किस तरह ये इसको इतना कमर्शलाइज किया जाए कि हमारे लोगों तक पहुँच सके।
اس کے بعد ہمارے پاس علی پجوانی صاحب تشریف لائے تھے، لیکن اس سے پہلے علی پجوانی صاحب سے پہلے ہمارے پاس تشریف لائے تھے علیم قریشی صاحب. میں آپ سے عرض کروں جی کہ جو جسم کی زبان ہوتی ہے وہ احساسات ہوتے ہیں، اور جو دماغ کی زبان ہوتی ہے وہ آپ کے جذبات ہوتے ہیں. تو اصل یہ دیکھتے ہم ہیں کہ آپ کیا جسم کی ہی فکر میں، جسم کی ہی سنوارنے میں، جسم کی ہی تکلیفوں پہ پڑے رہے. جیسے کہ نادیدہ ہاتھ ہمیں اسی میں چاہتے ہیں کہ ہم پوری زندگی اسی جسم میں گزار دیں. گرمی ہو رہی ہے، بجلی نہیں ہے، پانی نہیں مل رہا، نہا نہیں سکتے. لیکن پوری قومیں بھی اس میں مبتلا رہتی ہیں کہ جسم کی احساسات کی فکر کی جائے، اس پہ لاڑ کیا جائے. لیکن قومیں وہ ترقی کر جاتی ہیں جو دماغ کی زبان، جذبات پہ کام کرتی ہیں. تو ڈینیل گولمین کی بڑی مشہور کتاب ہے، ہزاروں لوگوں نے پڑھی ہے، جو ایموشنل انٹیلیجنس پہ بات کی. کہ ہمارے یہاں آگ بجھانا سب کو آتا ہے، لیکن جب آگ لگ جاتی ہے تو وہ اسٹنگوشر باہر نکال نہیں سکتے، کیونکہ حیرت، گھبراہٹ میں ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ اسٹنگوشر کھینچ کے نکالنا ہے یا اونچا کر کے نکالنا ہے. تو جو ایموشنل انٹیلیجنس کی بات ہے اس پہ بہت کام کیا ترقی یافتہ اور ترقی پذیر قوموں نے، لیکن وہ سب سے آگے نکل گئے جن کے پاس بڑے ریسورسز تھے. دوسری بات جو ہماری ان ساری مقررین کے بات میں بیچ میں سمجھ آتی ہے کہ ہم ریسورسز کا استعمال کرتے کیسے. ہم ریسورسز کا استعمال بہت خراب کرتے ہیں. ہم ہیومن ریسورس کو بھی ضائع کرتے ہیں، ہم میٹیریل ریسورس کو بھی ضائع کرتے ہیں. افسوس ہوتا ہے ہسپتال میں ٹائل اکھاڑے نئے ٹائل کیوں لگ رہے ہیں؟ اتنی ہزاروں لاکھوں روپے کی تو دوا آ جاتی جس کو مل نہیں رہی. پھر میڈیکل ڈاکٹرز وہ دوائیں لکھ رہے ہیں جس سے ان کو پشاور اور اسلام آباد کا وزٹ مل جائے گا، کمیشن مل جائے گا، گھر میں پینٹ ہو جائے گا، لیکن وہ دوائیں نقصان ضرور پہنچائیں گی جو ان کا مریض ہے یا پاکستان کا شہر ہے. اب سوال یہ ہے، جیسے علیم قریشی صاحب کی جو ایک تھاٹ فل تقریر تھی، انہوں نے 3 باتیں بلکہ 6-7 باتیں بتائی، باتیں بڑی اہم تھیں. انہوں نے پہلے تو کہا کہ قرآن کا تصور علم کیا ہے. اب اگر قرآن کا تصور علم ہم سمجھ چکے ہیں 700-800 سال پہلے، تو پھر کیا ہم انتظار کر رہے تھے کہ منگولین چڑھائی کر دیں، ہماری کتابوں کو جلا دیں اور ہم پھر جاہل ہو جائیں؟ کہاں ہم نے سیو کی اس کو؟ کیا ہم اس 700 سال جو ہم نے گزارے اسی پر ہی اور کھاتے رہیں گے یہ کہہ کے کہ کمال کیا تھا مسلمانوں، تو مسلمان پیچھے کیوں رہ گئے؟ کیا وہ ریکارڈ نہیں کر سکتے؟ اور پھر جب ہم ایک بات کی کلیم کرتے ہیں کہ قرآن کا تعلیم بہت ضروری ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ لوگوں کو اس بات سے نابلد ہے کہ قرآن میں ٹیکنالوجی کا کتنی دفعہ ذکر ہے. آپ بجلی سے، سرعت سے، تیزی سے کیا کیا چیزیں بنا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نشانیاں دیتا ہے، اور نشانی سب سے بڑی کیا؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم ابھی ہورائزن پر وہ ساری چیزیں رکھو گے جو تمہارے جسم میں، لیکن ہم اس کو ڈیکوڈ کر کے مقالے نہیں لکھ سکے، اور جب ہم مقالے نہیں لکھ سکے تو ہم قوانین نہیں بنا سکے. ورنہ تو آخری خطبے کے بعد انسانی حقوق کی جو باتیں ہم کر رہے ہیں اس پہ تو سیل لگ جاتی ہے، مہر لگ جاتی ہے. عربی، اجمی زبان، کالا گورا. پھر آپ کہتے ہیں جی کہ 1946 میں اسلام میں ہیومن ریسورس کا، ہیومن رائٹس کی کانفرنس ہوئی، طے ہوا. اگر ہم خطبے کی بات کرتے ہیں تو مسلمانوں کو کیا ہو گیا تھا کہ وہ کریکولم میں شامل نہیں کر سکے اپنے طالب علموں کے، اپنے محققین کے، اپنے استادوں کے، قرآن پڑھانے والوں کے. ورس بکائی کہتا ہے جی قرآن کا ترجمہ کسی سائنٹسٹ نے نہیں کیا آج تک. یہ سب سے بڑا نقصان مسلمانوں نے اٹھایا ہے. قرآن کا ترجمہ ہمیشہ ان لوگوں نے کیا ہے جو زبان دانی کے ماہر تھے. انگریزی کے مارگریٹ پیتھول، پروفیسر احمد علی، یہ سارے وہ لوگ ہیں جو لسانیات کے ماہر ہیں، جن کو عربی بھی آتی ہے. تو جب بورس بکائی نے بات کی تھی سورہ یاسین میں
जोड़े की, तो हम फिर भी जोड़ा यही बताते रहे कि आसमानों में हर एक के जोड़ा बनता है। तो वो लोग पूछते थे कि अच्छा तो खानदाफा का जोड़ा कहाँ है? तो जिस जोड़े को कुरान बता रहा है हम उसकी गहराई तक नहीं पहुंच सकते। तो फिर किस करिकुलम की हम बात कर रहे हैं, अगर हम करिकुलम की बात करें? और दूसरी बात ये कि जो हमारे अलीम कुरैशी साहब ने ये बताया कि एक तो इम्तिहान है और एक राय है। तो एक छोटा सा उन्होंने जो एक ड्रामेटाइज किया, बड़ा मजा आया उनके सवालों से जो लोगों से कर रहे थे। लेकिन मैं सोच रहा था कि ये तो फिर वही इम्तिहान हो गया, तो हम राय की गुफ्तगू करने पर कब जोर दे रहे हैं? आप क्या ख्याल है कि AI क्या होता है? मेरा ख्याल मेरा कोई इतना वाज़ेह नहीं है। आप क्या कहते हैं? मुझे समझ नहीं आ रही। बात खत्म हो गई थी। आप अगर आप इम्तिहान लेंगे तो वही कर रहे हैं जिसकी आप मुखालिफत कर रहे हैं करिकुलम में कि इम्तिहानों को तब्दील करो। हमारे मिजाज में इम्तिहान तब्दील नहीं हुआ अभी भी। और फिर उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की, क्रिटिकल थिंकिंग की और डेवलपमेंट की, कॉग्निटिव स्किल्स की बात की। कॉग्निटिव स्किल्स का अलीम साहब ने नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने इशारा दिया कि बच्चे को ऐसा सोचना चाहिए। कब सोचना चाहिए? 2 साल की उम्र में। फैसल कुरैशी साहब की बात, फैसल साहब की, शेख साहब की बात सुन के मुझे एहसास हुआ कि 11 साल का बच्चा कुछ भी कर सकता है। और वो एक और बच्चा है 2 साल का जिसको बहुत सारे एनाटॉमी के सारे नाम पता है। ऐसे भी तो बच्चे, लेकिन ऐसे बच्चे 100 में 1 है या 1 भी नहीं है।